रात गुजर जाएगी अफसाना कहते कहते। ये लाइफ कल्चर है, ये बनाया है हुआ नहीं है। एक तो बनता है ना, ये हमारे बाप दादा से। अभी फोक की तरफ नई जो नस्ल है उनका मैं ध्यान देख रहा हूँ, पगड़ियाँ भी बांध रहे हैं और टोपियाँ भी पहन रहे हैं। इंडिया वालों ने हमसे बहुत प्यार किया और उन्होंने हमको सैर करवाने के लिए ले जाते थे और मोहब्बत की, क्योंकि पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान नहीं तो फिर हम कहाँ। ये पाकिस्तान की वजह से हम कायम हैं। गाना बजाना तो हमारा जो है ये 7 पीढ़ियों से है। हमारा लाडू फ़कीर जो है वो भी गाता था और इस वक्त है हमारे पास ये सूफ़ी इसलिए कि सूफ़ी का पैगाम जो है ये अमन का पैगाम है और हमारा नस्ल बा नस्ल ये काम कर रही है। और आगे मेरा ये बच्चा है, इसका नाम साजिद अली है और बाकी जो मेरे बच्चे हैं वो भी सारे मेरे साथ काम करते हैं। और मैं तकरीबन ज़्यादा सूफ़ी कलाम गाता हूँ। मैं 2 बार अमेरिका में भी परफॉर्मेंस कर चुका हूँ और 5 बार इंडिया में भी परफॉर्मेंस कर चुका हूँ। पाकिस्तान के बड़े बड़े सूबों में भी मैं परफॉर्मेंस कर चुका हूँ और 14 साल से इधर लोकवीर साहब में भी ड्यूटी देता हूँ। ये सीखना हमारा नहीं होता, अब इसको सिखाया नहीं गया, सीख गया। उसको सिखाया नहीं गया, सीख गया। वो ऐसे है कि जैसे ये अभी पैदा ही होते हैं तो ऊपर तो हम काम करते रहते हैं, घर में बैठ के 2-4 कलाम हम रात को पढ़ते हैं तो जब ये इनके कानों में वो आवाज़, वो आरफाना कलाम, बच्चा जो है वो जब बड़ा होता है तो जो कुछ हम करते थे वो थोड़ी ही देर में, यानी 2-4 महीनों के अंदर अंदर अगर उनको पकड़ के मेलों पे 2-4 दिन या किसी प्रोग्राम पे ले जाऊं तो वो खुद ब खुद उनके जहन में ये चीज़ समा जाती है, क्योंकि इस चीज़ से हमारी मोहब्बत है। जाहिर है बच्चे भी मोहब्बत करेंगे और ऐसे आरफाना कलाम जो है ये असर रखते हैं। इन कलामों की वजह से हमारी नई नस्ल जो है जब उनके पास पैगाम पहुंचता है, क्योंकि मैं लोक विरसा में खड़ा हूँ, रोज़ देखता हूँ पूरे पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया से लोग आते हैं, मगर जब हम शाह लतीफ़ का कलाम उर्दू में गाते हैं तो वो तवज्जो करते हैं। क्या हुआ? तवज्जो। जब तवज्जो की तो आगे वो जो लफ्ज़ हैं वो शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई के। मैं तो कहता हूँ कि हमारा पाकिस्तान सूफ़ी अज़म का हेड क्वार्टर है। हर स्कूल में एक पीरियड अगर सूफ़ी का हो तो मैं यकीन से कहता हूँ कि ये पाकिस्तान में अमन नहीं, पूरी दुनिया में हम अमन कर सकते हैं। इतना मवाद है हमारे पाकिस्तान में। सूफिया कराम ने जो लिखा है, किसी ने पश्तो में लिखा, किसी ने सराइकी में लिखा, किसी ने सिंधी में लिखा, किसी ने पंजाबी, उर्दू, जो कुछ भी लिखा वो चीज़ एक है। वो सारे रास्ते वहाँ जाते हैं जहाँ अल्लाह और अल्लाह के रसूल का रास्ता है। तो मैं इसलिए इस म्यूज़िक को पसंद करता हूँ और अपने बच्चों को सिखा दिया है। भले इसमें कभी कभी तकलीफ़ें भी हैं, बहुत तकलीफ़ें हैं। काफ़ी लोगों ने ये गाना छोड़ना शुरू कर दिया है। वो अपने बच्चों को, कोई कहता है तो रेड़ी लगा ले, कोई कहता है मजदूरी पे जा, कोई कहता है ईंटें डाल। ये इतनी मुश्किल है, उसके बावजूद भी हमने सारी मजदूरी अपने बच्चों को सिखा दी है और फिर ये इनका फ़न है। अगर ये नहीं है तो ईंटें डाल लेते हैं, गुजारा कर लेते हैं। मगर ये जो चीज़ है इसका पैगाम हमने इनको बोला है कि देते रहो। ये पैगाम हमारे अल्लाह का है, ये पैगाम हमारे सूफिया कराम का है, ये अमन का पैगाम है। देते जब तक ज़िंदगी है देते रहेंगे और इंशाअल्लाह आगे भी देते रहेंगे इंशाअल्लाह। जी बाबा, मेरे जितने कलाम हैं वो मैं थोड़ा सा एक तब्दीली की है जिसमें नई नस्ल हमारी खुश हो जाएगी। एक वेस्टर्न म्यूज़िक में वेस्टर्न म्यूज़िक है,
اس میں ہم نے 2-4 کلام ریکارڈ کیے ہیں جو شاہ عبد اللطیف بھٹائی، بڈھل سائیں، کلندر شہنشاہ کے جتنے ہیں، بابا راضی سائیں کے، تو وہ نئی نسل ہماری ان کلاموں کو بہت سن رہی ہے۔ تو ہم نے انشاءاللہ پھر یہ جتنے بھی کلام ہیں ابھی 2-4 مہینوں کے بعد ہمارے کافی البم کلام آ جائیں گے، اور میں سب کو پیغام دیتا ہوں کہ امن سے رہو اور امن قائم کرو، امن بہشت ہے۔ ہم کافی ملکوں میں بھی گئے ہیں، جیسے امریکہ ہم 2 بار گئے، یہ بھی میرے ساتھ 2 بار گیا ہے۔ فیسٹیول تھا وہاں بہت بڑا انٹرنیشنل، ساؤتھ بائی ساؤتھ ویسٹ، اور وہ ہم جب پہلی بار گئے تو ہم پہلی بار ایک فیس ادارہ ہے جو ہم کو لے گیا، وہاں جا کے جتنا ہم نے پرفارمنس کیا، اور میرے خیال میں گانے والے جتنے پوری دنیا سے آئے ہوئے تھے، مگر ہمارا فن جب انہوں نے دیکھا صوفی تو انہوں نے ہم کو بہت پیار کیا، اور وہ ٹکٹیں جو تھی ان پر بھی میرا فوٹو لگا دیا کہ ویری گڈ یار، یہ بہت اچھے آئے۔ پھر انہوں نے سنا دوسری بار جب گئے تو دوسری بار راجہ زاہد اور امیر مکھانی ہے ٹیکساس شیکس انٹرٹینمنٹ کے مالک، تو پھر انہوں نے ہم کو منگوایا۔ جب انہوں نے منگوایا تو ہم ریحان صدیقی کے پروگرام پہ بھی چلے گئے، اور شیلا جیکسن لی نے ہم کو سرٹیفکیٹ بھی دیا، کیونکہ ہمارا یہ لائف کلچر ہے، یہ بنایا ہے وہ نہیں ہے۔ ایک تو بنتا ہے نا، آدمی بنا لیتا ہے، نہیں، یہ ہمارے باپ دادا سے یہی کلچر ہے، اور گھر میں بھی یہی، اور جدھر بھی جائیں گے اسی میں ہی جاتے ہیں ہم، کیونکہ کلچر ہماری پہچان ہے۔ انڈیا صوفی سار، اور پھر انڈیا ہم گئے 5 بار صوفی سار فیسٹیول میں، وہاں بھی ہمیں لوگوں نے بہت پیار کیا۔ اجمیر شریف فیسٹیول تھا، اور جے پور، جودھ پور، آگرہ، اور یہ جتنے فیسٹیول ہم نے کیے، ہماری جتنی صوفی کرام کی ہم نے ادھر بولی کی، جتنی یعنی جتنا سر تو اتنا نہیں ہو، مگر یہ ہے کہ جو پیغام ہم نے دیا، انڈیا والوں نے ہم سے بہت پیار کیا، اور انہوں نے ہم کو سیر کروانے کے لیے لے جاتے تھے اور محبت کی۔ پہلے فوک جتنے ہیں نا وہ مشکل سے مرے ہیں، کٹھن میں نے کوئی ان کو کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، تو فوک سے ڈر گئے لوگ۔ انہوں نے اپنے بچوں کو بولا جاؤ مزدوری کرو، مگر ابھی فوک کی طرف نئی جو نسل ہے ان کا میں دھیان دیکھ رہا ہوں، پگڑیاں بھی باندھ رہے ہیں، اور ٹوپیاں بھی پہن رہے ہیں، اور یہ جاکٹیں بھی پہن رہے ہیں، کچھ نہ کچھ وہ کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے نوجوان لوگ انشاءاللہ پھر صوفی ازم میں واپس آ رہے ہیں اور آ جائیں گے، اور صوفی ازم پوری دنیا کا امن کا پیغام ہے۔ اور میں نے پہلے بات آپ کو کہی نا کہ اسکول جتنے ہیں ہمارے، 1 پیریڈ صوفی، یہ دوسری بار میں کہہ رہا ہوں، کیونکہ پورے پاکستان بھی سنے گا، ہمارے پیارے لوگ سنیں گے، محبت والے، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان نہیں تو پھر ہم کہاں؟ یہ پاکستان کی وجہ سے ہم قائم ہیں، اور ہم دعا کرتے رہیں گے پاکستان کو بھی، پاکستانی عوام کو جس نے ابھی تک کھلایا پلایا ان کا بھی شکریہ، اور سب دوستوں کا شکریہ۔ اور اسی لفظ سے ہم آپ کو اجازت چاہتے ہیں، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔